अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे सल्तनत उस्मानिया को, कैसे इसका आगाज़ हुआ, इसके अरूज व ज़वाल और इसका खात्मा कैसे हुआ। सब कुछ आज देखेंगे इस मुख्तसर सी वीडियो में। एक खरासानियुल असल तुर्क कबीला तुर्कान गज़ सुलेमान खान की सरदारी में हिजरत करके आर्मीना में आबाद हुआ। सल्जूकी सल्तनत के हुक्मरान अलाउद्दीन केकबाद पर उसके पाया तख्त कोनिया में सन 621 हिजरी में चंगेज़ खान ने फौज कशी की। सुलेमान खान ने अपने जानबाज बेटे अर्तुगरुल की सिपा सलारी में 444 जंगजुओं को मदद के लिए भेजा। अर्तुगरुल ने तातारियों को इबरतनाक शिकस्त दी। इस पे खुश होकर सल्जूकी सुल्तान ने अर्तुगरुल को इंतहाई ज़रखेज़ इलाका सगोत जगीर में दिया। अलाउद्दीन केकबाद की वफ़ात के बाद उसके बेटे गियासुद्दीन कैखरो सल्जूकी सन 634 हिजरी में तख्त नशीन हुए। सन 687 हिजरी में अर्तुगरुल के घर एक लड़का तौलत हुआ जिसका नाम उस्मान खान रखा गया। पहर सुल्तान गियासुद्दीन ने अपनी बेटी की शादी भी उस्मान खान से कर दी। तातारियों के हमले में गियासुद्दीन जब कत्ल हो गया तो उस्मान खान सन 1299 में कोनिया पर मसंद नशीन हो गया और यहीं से सल्तनत उस्मानिया के नाम से एक खुद मुख्तार सल्तनत की बुनियाद पड़ गई और इसराइल बिन सल्जूक की औलाद की जो सल्तनत 470 हिजरी में कायम की गई थी उसका चिराग गुल हो गया। खिलाफत राशिदा, खिलाफत उमविया और खिलाफत अब्बासिया के बाद इस्लामी तरीक़ की चौथी बड़ी खिलाफत उस्मानिया थी जो तकरीबन 2 करोड़ मुरब्बा किलोमीटर पर मुहीत थी। सल्तनत उस्मानिया सन 1299 से 1922 तक कायम रहने वाली एक मुस्लिम सल्तनत थी जिसके हुक्मरान तुर्क थे। अपने अरूज के ज़माने में, जो कि 16वीं से 17वीं सदी इसका अरूज का ज़माना था, यह सल्तनत 3 बरआज़मों पर फैली हुई थी और जनूब मशरिक यूरोप, मशरिक वस्ता और शुमाली मशरक़ का बेशतर हिस्सा इसके ज़ेर नगीं था। इस अज़ीम सल्तनत की सरहदें मगरब में आबनाए जिब्राल्टर, मशरिक में बहीरा कुज़ोविन और खलीज फ़ारस और शुमाल में ऑस्ट्रिया के सरहदों जो कि स्लोवाकिया और यूक्रेन से, जनूब में सूडान और सोमालिया और यमन तक फैली हुई थी। मालदोवा, ट्रांसलोवानिया और वलाचिया के जागवज़बार इलाकों के अलावा इसके 29 सूबे थे। सलातीन उस्मानी की मजमूई तादाद 37 है। उस्मानी सल्तनत के तीसरे सुल्तान मुराद अव्वल ने यूरोप में फतोहात के झंडे गाड़े और 7वें उस्मानी सुल्तान मोहम्मद फ़ातिह ने कुस्तुनतुनिया फ़तह करके 1100 साल से कायम बाज़नतीनी सल्तनत का खात्मा करके हदीस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फ़तह कुस्तुनतुनिया के हवाले से वाद होने वाली बशारे का मुस्ताक बने। सल्तनत उस्मानिया का दायरा दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा था। दारुल सल्तनत कुस्तुनतुनिया था जिसको मौजूदा इस्तांबुल कहते हैं। मिस्र, अर्दन, इराक, शाम और हजाज मुक़द्दस के अलावा अक्सर अरबी इलाके खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर नगीं थे। फ़लस्तीन भी इसी की रियासत थी। शहर बैतुल मुक़द्दस भी इसी के शहरों में था। बरतानवी इस्तामारों और सहयोनियों ने इसराइली रियासत के क़याम, यहूदियों की आबादकारी और मस्जिद अक्सा की जगह हैकल सुलेमानी की तमीर के लिए आलमी प्लान तैयार किया। सल्तनत उस्मानिया बाहमी इख्तलाफात, गैर मुल्की कर्ज़ों के गैर मामूली बोझ, माली बदअनवानियों और बेअतदालियों के रवाज, दरबारी गुलाम की गर्दिशें और साजिशों की वजह से अंदरूनी तौर पर खोखला और माली तौर पर खस्ता हाल हो चुकी थी। सहयोनियों के वफ़द सुल्तान अब्दुल हमीद के पास एक दो नहीं बल्कि मुख्तलिफ बहानों से मुख्तलिफ औक़ात में 3 बार आया। वह फ़लस्तीन में आबाद तलीमी अदारे खोलने और आखिरी मुलाकात में दुगनी चुगनी कीमत के एवज़ फ़लस्तीन के अराज़ी खरीदने या सारा मुल्की कर्जा उतारने के लिए मिलियनों की रकम की पेशकश की। लेकिन सुल्तान अब्दुल हमीद जुर्रत, हमीयत और गैरत इस्लामी और दौर अंदेशी के सबब उनकी
یہودی آباد کاری جیسے مکروہ لالمی صہیونی عزائم سے واقف تھے، اس لیے انہوں نے اس کی اجازت نہ دی اور ان کے زمانے میں یہودی ایجنڈے کی تکمیل نہ ہو سکی، جس کے بعد سے ہی ان کی خلافت کے خلاف سیاسی تحریک کی آبیاری کی جانے لگی اور عوام کو خلافت کے خلاف اکسانے کی سازشیں کی جانے لگیں۔ صہیونیوں نے مختلف عرب گروپوں میں عصبیت ابھارنے کے لیے نجد پہ صدیوں سے حکمرانی کرنے والے آل سعود اور ترکوں کی طرف سے متعین کردہ مکہ کا والی حسین بن علی کو مسلاطین عثمانی سے علیحدگی اور بغاوت پہ اکسایا۔ شریف مکہ کو ترکوں سے بغاوت کرنے اور اس کے افواج کو حجاز سے نکالنے باہر کرنے کی عوض حجاز کے امیر المومنین بننے کا خواب دکھایا گیا، جبکہ السعود کو نجد کے علاوہ دیگر علاقوں پہ حکومت کی لالچ دی گئی تھی۔ شریف مکہ نے 1817 میں خلافت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کر دی۔ جب دونوں گروپوں کی بغاوت سے عرب دنیا خلافت عثمانیہ کے دائرے سے باہر ہو گئی تو اب برطانیہ نے 1924 میں سعود کے بیٹے عبدالعزیز کو نجد کے ساتھ حجاز کا علاقہ بنا دیا اور سعودی حکومت قائم ہو گئی۔ شریف مکہ کے ایک بیٹے کو عراق اور دوسرے کو اردن میں متمکن کر دیا گیا۔ خلافت عثمانیہ کے ڈوبتے سورج کے تحفظ کے لیے علماء دیوبند نے ہندوستان میں بے مثال سعی کی۔ اس کے لیے ہندوستان میں تحریک چلائی گئی۔ نجدیوں کی حکومت کی تائید سلفیوں کی طرف سے ہوئی، جبکہ احمد رضا خان بریلوی نے خلافت عثمانیہ کے خلاف شریف مکہ کی فتویٰ پہ دستخط و تائید کی۔ 1 نومبر 1922 کو مصطفیٰ کمال پاشا نے استعماری طاقتوں کو ایما پر ترکی کی گرینڈ نیشنل اسمبلی کے ذریعے سلطنت عثمانیہ کی خاتمے کی قرارداد منظور کی۔ اس وقت کے خلیفہ اسلام عثمانی سلطان محمد وحید الدین شم تھے۔ اس کو اٹلی کی طرف دربدر کر دیا گیا۔ ان کے قریبی رشتہ دار عبد المجید افندی کو آخری و علامتی عثمانی خلیفہ بنایا گیا، مگر 3 مارچ 1924 کو ترکی کی قومی اسمبلی نے ایک مرتبہ پھر اسلام دشمنی اور مغرب پروروں کا ثبوت دیتے ہوئے اتاترک کی قیادت میں اسلامی خلافت کے خاتمے کا قانون بھی منظور کر لیا۔ سلطنت عثمانیہ ختم ہو گئی اور یوں دنیا اسلام رحمت عظیمہ خلافت اسلامیہ سے محروم ہو گئی۔ اسلامی شریعت کو معطل کر کے سر زمین خلافت کو چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم کرنے کے بعد ہر ایک کو اپنا آئین، قانون، قومیت اور جنڈا تھمانے کے ساتھ امت کا شرازہ بکھیر دیا گیا۔ اسلام کی عادلانہ نظام معیشت کو مغربی سرمایہ دارانہ نظام سے اور لادینیت و اشتراکیت کو جمہوریت کے حسین لبادہ میں پیش کر دیا گیا۔ سقوط خلافت عثمانیہ کے بعد فلسطین پر برطانیہ نے قبضہ کر کے اپنا گورنر بٹھا دیا، جس نے یہودیوں کو اجازت دے دی کہ وہ فلسطین میں آ کر جگہ خرید سکتے ہیں اور آباد ہو سکتے ہیں۔ چنانچہ دنیا کے مختلف ممالک سے منظم پروگرام کے تحت یہودیوں نے فلسطین میں آ کر آباد ہونا شروع کر دیا۔ وہ فلسطین میں جگہ خریدتے تھے اور اس کی دگنی چگنی قیمت ادا کرتے تھے۔ فلسطینی عوام نے اس لالچ میں جگہ فروخت کی اور علماء کرام کے منع کرنے کے باوجود محض دگنی قیمت کے لالچ میں یہودیوں کو فلسطین میں آباد ہونے کا موقع فراہم کیا۔ اس وقت عالم اسلام کے سرکردہ علماء اکرام نے فتویٰ صادر کیا کہ چونکہ یہودی فلسطین میں آباد ہو کر اسرائیلی ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں اور بیت المقدس پر قبضہ ان کا اصل پروگرام ہے، اس لیے یہودیوں کو فلسطین کی زمین فروخت کرنا شرعاً جائز نہیں ہے۔ یہ فتویٰ دیگر بڑے علماء اکرام کی طرف سے حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نے بھی جاری کیا، جو ان کی کتاب وادر النوادر میں موجود ہے، مگر فلسطینیوں نے اس کی کوئی پرواہ نہ کی اور دنیا کے مختلف اطراف میں ہونے والے یہودی فلسطین میں بہت سی زمینیں خرید کر اپنی بستیاں بنانے اور آباد ہونے میں کامیاب ہو گئے، حتیٰ کہ 1945 میں اقوام متحدہ نے یہودیوں کو فلسطین کے ایک حصے کا حقدار تسلیم کر کے ان کی ریاست کے حق کو جائز قرار دے دیا اور فلسطین میں اسرائیل اور فلسطین کے نام سے دو الگ ریاستوں کے قیام کی منظوری دے دی، جس کے بعد برطانوی گورنر نے اقتدار یہودی حکومت کے حوالے کر دیا۔ خلافت عثمانیہ کے سقوط کے اس سارے سازشی تانے بانے کے پیچھے گریٹر اسرائیل کا قیام، مسجد اقصیٰ کی جگہ، ہیکل سلیمانی کی تعمیر اور مسلمانوں کے قبلہ اول پر ناپاک
तसल्लुत व कब्जा करार फरमा था। मुसलमानों के बाहमी इख्तिलाफ और ग्रोही असबियतों ने सहयोनियों को अपने मकसद में कामयाब कर दिया। चाक कर दी तुर्क के नादान खिलाफत की कुबा, सादगी मुस्लिम की देख, औरों की आयारी भी देख। सूरत आईना सब कुछ देख और खामोश रह, सोजिश अमरोज में महव सदो दोष वह। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।